मैंने पीएचडी पॉलिटिकल साइंस किया है। मैं डबल एमए हूँ, एमए पॉलिटिकल साइंस भी किया है, एमए पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, डबल टाइम डीएड भी हूँ। और मैंने पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमा इन कंप्यूटर एप्लीकेशन किया है, पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमा इन डिजास्टर मैनेजमेंट किया है। मैं 13 साल एज ए कंट्रैक्चुअल लेक्चर रहा, डिफरेंट डिग्री कॉलेज जो यूटी हैं उनमें मैंने काम किया है। इवन जम्मू डिवीज़न में मैंने काम किया है। प्रेजेंटली जो है मैं रेडी पे काम कर रहा हूँ। खजूर है हमारे पास, काजू है, किशमिश है, कश्मीरी सत्तू भी हम बेचते हैं। ये खास कर हमारे लिए कश्मीरी सत्तू बेचते हैं, हम मिक्सड फ्रूट बेचते हैं, हम जितने भी स्पाइसेस हैं वो सारे बेचते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट उनके सर मतलब झुक जाते हैं, वो बैठ जाते हैं, रो पड़ते हैं। हमें भी रोना आता है, हमें भी। हमारे फादर्स ने मैं कश्मीर का वाहिद वो स्कॉलर हूँ रैली, जिसको दिल्ली से 38 पेपर्स का अप्रूव्ड काउंसलर बनाया गया है। अगर आप जानना चाहते हो मैं आपके पूरे डॉक्यूमेंट्स दिखाऊँ। 38, जबकि 4 सब्जेक्ट से एक इंसान पढ़ा सकता है। मुझे 38 पेपर्स का दिल्ली से अप्रूव्ड हूँ मैं। कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जो मुझसे पढ़े हैं ग्रेजुएशन में, फर्स्ट ईयर में। डॉक्टर मंजूर हसन, प्रेजेंटली जो है मैं रेडी पे काम कर रहा हूँ। मैंने पीएचडी पॉलिटिकल साइंस किया है। मैं डबल एमए हूँ, एमए पॉलिटिकल साइंस भी किया है, एमए पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, डबल टाइम डीएड भी हूँ। और मैंने पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमा इन कंप्यूटर एप्लीकेशन किया है, पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमा इन डिजास्टर मैनेजमेंट किया है। मैं 13 साल एज ए कंट्रैक्चुअल लेक्चर रहा, डिफरेंट डिग्री कॉलेज जो यूटी हैं उनमें मैंने काम किया है। इवन जम्मू डिवीज़न में मैंने काम किया है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो 5 अगस्त के बाद जो हमें 3 महीने या 4 महीने या 5 महीने की सैलरी मिलती थी, उससे हमारी जो फैमिली सफ़र होती थी। एंड हमारी फैमिली जो सफ़र होने की वजह से हमें ये काम करना पड़ा। हमने ये जो है खजूर है हमारे पास, काजू है, किशमिश है, कश्मीरी सत्तू भी हम बेचते हैं। ये खास कर हमारे लिए कश्मीरी सत्तू बेचते हैं, हम मिक्सड फ्रूट बेचते हैं, हम जितने भी स्पाइसेस हैं वो सारे बेचते हैं। उसके अलावा हमारे पास जो मिक्सड फ्रूट्स है, वाटर है, ड्यू है, हम सारा कुछ हमने एक छोटा सा शॉप बनाया है इसको। जितने भी चीज़ें हमारे जो कस्टमर आते हैं उनको मांगते हैं तो हम उसको अवेलेबल करते हैं। इंजीर हो या कोई भी चीज़ हो कि हम इसको अवेलेबल कर लेते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट उनके सर मतलब झुक जाते हैं, वो बैठ जाते हैं, रो पड़ते हैं। हमें भी रोना आता है, हमें भी। हमारे फादर्स ने, हमारे जो फादर पेरेंट्स हैं उन्होंने बड़े ख्वाब देखे थे कि 4 बजे के बाद हमारा बेटा घर पे होगा। मैं 9 बजे पहुंचता हूँ, यहाँ से 2 घंटे मुझे लगते हैं अपने घर तक पहुँचने में। कभी 10 बजे भी पहुँचता हूँ, सुबह 6:30 बजे मैं घर से निकलता हूँ। इतनी पढ़ाई के बाद आपको वो थोड़ा सा होता नहीं कि रेड़ा लगा? मुझे नहीं होता लेकिन मेरे पेरेंट्स को बहुत ज़्यादा। मुझे जो पीछ जो बात करते हैं मुझे भी अपनी पेरेंट्स की करते हैं कि उन्होंने इतना पैसा 30 साल उन्होंने मुझे पढ़ाया है। नॉट अ जोक कि आज मैं अपनी बेटी को, मुझे 2 बेटियां हैं, मैं आज अपनी बेटी को पढ़ाता हूँ तो 1 साल में कम से कम 1-2 लाख रुपए उनको लगते हैं। लेकिन मेरे पापा ने मुझे 30 साल पढ़ाया है। वो 30 साल में उसने कितने पैसे खर्च किए होंगे खाली इसलिए कि मेरा फ्यूचर है ये। लेकिन मैं उसका फ्यूचर ना बन सका, मैं अपना फ्यूचर बर्बाद हो रहा है मुझे। मैं अपने बच्चों के लिए, अपने पेरेंट्स के लिए यहाँ तक आ गए कि इससे नीचे भी, अगर खुदा न खास्ता अगर इससे नीचे भी आना पड़े तो अपनी फैमिली सर्वाइव करने के लिए मुझे ये करना ही पड़ेगा। ये तो नेचुरल सी बात है। अगर बात करें गवर्नमेंट की तो सुबह कुछ ना कुछ उल्टा होगा। ये तो सारा, जब उनके पास इतना है ही नहीं तो वो एक स्टूडेंट को पीएचडी तो यूनिवर्सिटी से ही होता है, वो तो गवर्नमेंट की होती है ना। वो कराते क्यों हैं, वो पढ़ाते क्यों हैं, इतने पास आउट क्यों होते हैं? उनको ऐसा क्राइटेरिया रखना चाहिए ना कि बच्चों को उतना लिमिट में ले जिनको वो जॉब ही दे सके, प्राइवेट ही जॉब दे सके। अगर मैंने 13 साल तक कॉलेज में पढ़ाया, मैं लेक्चरर था, पीएचडी था, सारे क्वालिफिकेशन मेरे पास थे और गवर्नमेंट ने मुझे ऑन किया है कि ये पढ़ाने के काबिल है। मतलब मेरिट लिस्ट बनता था हमारा। आज 13 साल के बाद मैं कुछ नहीं हूँ। हमारी बीवी होती है, जब वो बूढ़ी हो जाएगी उसको फेंक देंगे। फिर डज इट मीन कि अगर हमारा बच्चा जो है, हमारे माँ बाप है, उन्होंने हमने इतना पाला है उस इसीलिए कि ताकि ये कल हमारे बुढ़ापे में हमें काम आ जाए। लेकिन अब 13 साल तक हमने काम किया, 13 साल के बाद हमें अब कोई मतलब गवर्नमेंट की तरफ से कोई रिलैक्सेशन नहीं। मैंने एक पीएससी का इंटरव्यू भी दिया, 2 बार दे चुका हूँ। पीएससी का 2016 में मैंने दिया। वहाँ पे 100 बच्चे हुए तो 100 बच्चे तो पास नहीं होंगे, 100 बच्चे तो इंटरव्यू में क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे। उसमें तो 30 ही बच्चे होते हैं, 30 ही बच्चे, लेकिन 70 क्या नाकाबिल थे। फिर 13 साल तक मैंने जो पढ़ाया है एज ए काउंसलर, मैं 17 साल रहा हूँ इग्नू का, दिल्ली से अप्रूव्ड काउंसलर हूँ, लेकिन फ़ायदा कुछ नहीं। असल में मुझे जो सबसे पहले मुझे जो शौक़ था मेरे पेरेंट्स का, वो मुझे बड़े शौक़ से पुकारते थे, डॉक्टर। मैं अगर ह्यूमन डॉक्टर।
لیکن میں ایز اے میڈیکل اسٹوڈنٹ تھا پہلے، تو وہ نہ بن پایا. اس کے بعد میں نے سوچا کہ اپنی ممی پاپا کا خواب کمپلیٹ کروں، اور میں نے ڈاکٹریٹ کا خواب دیکھا اور ڈاکٹریٹ میں نے کمپلیٹ کی 2012 میں. کچھ بچے ایسے بھی ہیں جو مجھ سے پڑھے ہیں گریجویشن میں فرسٹ ایئر میں، آج وہ پی ایچ ڈی ہے. کچھ بچوں کو میں نے اتنا پڑھایا ہے، آج بھی میں پی جی کراتا ہوں. فائدہ کیا ہے؟ کچھ نہیں. مجھے گورنمنٹ کی طرف ایک مطلب بوڑھا جس کو ہم کہتے ہیں کہ ان کے لیے پالیسی ہے 1000 روپے مہینے کا ملتا ہے، اسی لیے کہ تاکہ یہ تھوڑا سا سروائیو کر سکے، یا مطلب جو بھی بیچارے جو نوجوان ہے. لیکن ایک پی ایچ ڈی پورا نوجوان ہو چکا ہوتا ہے 30 سال میں، اس کے لیے کوئی مطلب گورنمنٹ کی طرف سے کوئی ریلیکسیشن نہیں. این سی گورنمنٹ میں تھا کہ 3000 ملتے تھے پہلے، 2000 2500 3000. جب سے ہماری یو ٹی بنی ہے، وصول سے کہتا ہوں، جب سے ہماری یو ٹی بنے، ہمارے جو حالات ہے دن بہ دن بگڑتے جا رہے ہیں، خاص کر کوالیفائڈ یوتھ کا. میں کسی گورنمنٹ کے خلاف نہیں ہوں، کسی پارٹی کے خلاف نہیں ہے، نہ مجھے کسی پارٹی سے لینا دینا ہے. میں اپنے آپ کو کہہ رہا ہوں کہ آپ دیکھیے سر، پہلگام کی طرف جائیے، جوس وینڈرز ہے، ہر کسی کو بولے گا کیا پڑھا ہے، میں نے پی ایچ ڈی کیا ہے، میں نے ایم فل کیا ہے. جوس وینڈر پہلگام چینی ویڈر سے ہے، سارے وینڈر جو ہے وہ ہائیسٹ کوالیفائڈ. میں کشمیر کا واحد وہ اسکالر ہوں ریلی جس کو دہلی سے 38 پیپرز کا اپرووڈ کاؤنسلر بنایا گیا ہے. اگر آپ جاننا چاہتے ہو میں آپ کے پورے ڈاکیومنٹس دکھاؤں. 38، جبکہ 4 سبجیکٹ سے ایک انسان پڑھا سکتا ہے. مجھے 38 پیپرز کا دلی سے اپرووڈ ہوں میں. 38. کوئی بھی کشمیر کا نوجوان مجھے کوئی اسکالر دیکھا کہ میرے پاس 20 ہے. میں 38 دلی سے، نہ کہ ریجنل سینٹر سری نگر سے، بلکہ دلی سے میں 38 سبجیکٹس کا اپرووڈ کاؤنسلر ہوں دلی سے. اور میں آج بھی 10 سبجیکٹ پڑھاتا ہوں، چاہے ہاں بالکل محنت کر لیتا ہوں، اسی سے گزارا جو ہے اسی سے ہوتا ہے، اس سے نہیں. وہ ایک سال میں وہ 12 دن کے کلاسز ہوتے ہیں ایک سال میں. 20,000 سے کچھ نہیں بنے گا. اس میں ٹیکس 15% کٹتا ہے. 15,000 سے گزارا تو اگر کرنا ہے تو وہ اسی سے کرنا ہے. مجھے سیلری جو ملتی تھی وہ 28,000 ملتی تھی ایز اے کنٹریکچوئل لیکچرر. علم آج کا مطلب ڈفرینس دیکھیے گا. یو ٹی بھی وہی، یو ٹی لداخ وہ بھی یو ٹی ہے، جے اینڈ کے بھی یو ٹی ہے. وہاں پہ تنخواہ جو ملتا ہے وہ 60,000 ملتا ہے. یہاں کا دیکھ لیجیے گا وہ ابھی بھی 28,000 روپے ہی بنا رہا ہے. میرے 2 بچے ہیں، دونوں بچوں کا مجھے ایک مہینے کا 10,000 روپیہ فیس ہے. از اٹ پاسبل کہ میں 6 مہینے کے بعد جب تنخواہ لوں تو وہی 1,00,000 روپے بنتا ہے 60,000 کے. مجھے 6 مہینے میں 60,000 مجھے اپنے بچوں کو دینا ہے. باقی پیرنٹس کے جائیں گے کہاں؟ سکائی از ناٹ لمٹ، نتھنگ ایلس. جیسے کہتے ہیں نا پرانے زمانے میں دلی دور، وہ نہیں ہے نا اب دور، دن میں دیکھ سکتے ہیں. اسی طریقے سے کہ جاب جو ہے اتنا ہی نہیں، کچھ نہیں، یہ سارا کچھ نہیں ہے. آپ کے پاس بہت سارے ریسورس. آپ جائیے بازار جائیے، خالی ایک ہم صبح سویرے آپ سے جانا، آپ کے مادھیم سے میں صبح سویرے جو ہمارے کولیگس ہیں یہاں پہ، تو ہمارے کولیگس تو یہی ہے، ان سے بول دیجیے گا کہ ہم صبح 100 روٹیاں لے کے آتے ہیں. 100 روٹیاں مکی کی روٹیاں، اس سے بھی ہم گزارا کر لیتے ہیں. ایک بندہ خالی اگر صبح روٹی ہی بھیجے تو شاید جاب سے اچھا ہے، 4-5 مہینے سے اچھا ہے. یہی کہ سکائی از ناٹ لمٹ. بہت دور ہے دنیا، بہت. آپ آئیے. بالکل کوئی بھی لڑکا ہے ڈپریشن کا شکار مت بنیے گا. دوائی کھانے کی ضرورت نہیں ہے اور کوئی ڈھونڈنے کی ضرورت ہے. جائیے کہیں سے، آپ اپنا انیشیل جاب اسٹارٹ کر لیجیے گا.